बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम मिनवालो ज़ई मस्ताज़ क़ुरबा ज़मल ख़ान और तासु गोरी प्रोग्राम कैपिटल रिपोर्ट लाहौर सेंटर ना हाल अवाल मंगा तास तख़कार को द ज़िंदा दनाए लाहौर क़दरमंद कतन को लाहौर चिवर्त गुलुन और बागुन खार वेल कीगी हम पदी लाहौर के यो शमेर तारीखी वदानी चिकमीदी हगा मौजूद थी का हगा द मुगलिया दौर हुकूमत हुई और खुद सिख दौर हुकूमत हुई नो ढेर ज़्यादा तारीखी वदानी पदी खार की मौजूद थी और हमदगा तारीखी इमारत कतल दपारा द नई गोड गोड ना सैलानियन चिकम दी हगा लाहौर तराजी पदी तारीखी इमारतों की कबंग खबर अवकू नो द लाहौर तारीखी शाही किला मस्जिद वज़ीर खान बादशाही जुमात और टोल के कुले यानी द लाहौर शालामार बाग नन मंग मौजूद यू द लाहौर दा तारीखी शालामार बाग दे और दा बाग काल शपाड़ सवा यौ सलवेख की शाहजहां दौर हुकूमत की जोड़ कर ले शेवेव द दी बाग रकबा चिकमदा हगा सलवेख एकड़ दा दिन अलावा पहाग वक्त की पदी तामीर बांधी शपग लका रुपये चिकमदी हगा मसरफ कर ले शेवी और अतल्लस मैश्त कलील मुद्दत की दा खुले बाग चिकम दे हगा जोड़ कर ले शेवी पदी बाग की ढेर ज़्यादा अट्रैक्शन चिकम दे हगा गैर मुल्की सैलानियन पारा मौजूद दे दी बाग पामलरनी चिकम जिम्मेवारी दा हगा महकमा आसार कदीमा सरदा द बागुनो और चिकम पामलरन दा हगा PHA चिकम जिम्मेवारी दा हगा फ़राइज़ तरसर कवी पदेर हुकूमत की चिकर अदलता द मेट्रो और इंग्लाइन मनसूबा जोड़ेदला नो पदगा अड़ा हुकूमत पंजाब और बिया आला अदलिया चिकमदा हगा नोटिस वाखिस्तो चूँकि दा बाग द यूनेस्को आलमी वर्सा की शामिल दे दी पामलरन अड़ा अदालत चिकम दे हगा नोटिस जारी को दी खपल कम तशख़्ख़स दे हगा बपल ज़ेमानी बरकरार सातल शी महकमा आसार कदीमा दी पामलरन कई और दी बाग चिकम उस मौजूदा हालत दे नुदा द कंजर्वेशन हालत न रुस्ता दे मंगन मौजूद यो और पदी बाग की यो तारीखी कमरा चिकमदा कम चिदहा वक्त दौर हुकूमत महाराजा रंजीत सिंह खपल आरामगाह पतौर मानी जोड़ा करे हुआ द हगी कंजर्वेशन कर ले शवे दे दरंगी यो बरा चिकम कमरा वानु हाँ वक्त की मशहूर सयाह विलियम चिकम मोरकोट वो हगदा वर्क ले शवे वा और द हगी की तस्वीरी चिकम नुमाइश दे हगी ताबिया कर ले शवे दा मंग बदी प्रोग्राम की सेक्रेटरी सियाहत दिन अलावा DG महकमा आसार कदीमा और PHA चेयरमैन सर खबर अतर अलावा दी बाग सेल चिकम दे हगा तास तकऊ नो दल तबखल को सरा सेलाने सर गपशप हम कहू दी बाग तारीखी बाग सेल बता सुमानी कहू द प्रोग्राम बाकायदा आगाज़ कहू राजी चवरजू कदरमंद को तुमको द प्रोग्राम बाकायदा आगाज़ को मौजूद यू मंगा द लाहौर द तारीखी शालामार बाग दी तवेल कीगी काल शपाड़ सवा की मुगल दौर हुकूमत की दा बाग चिकम दे हगा जुड़ शिवे 16 एकड़ बांधी दा मुश्तमिल दे सेक्रेटरी साहब बंग मौजूद दे द PHA चेयरमैन यासर गिलानी साहब बंग मौजूद दे दूसरा खबर या तरीका जिस रकमा इकदाम चिकम दी हगा दी तारीखी बाग बहाली लपारा रवान दी। बहुत बहुत शुक्रिया सर आपका। सर अपना तारफ़ करवाइएगा हमारे नाज़रीन। एहसान भुट्टा मेरा नाम है, मैं सेक्रेटरी टूरिज़म हूँ। सेक्रेटरी टूरिज़म है सर, क्या इक़दामात किए जा रहे हैं और इस बाग के हवाले से, क्योंकि इसमें बहाली के हवाले से काफ़ी इक़दामात होने थे, आज आप किस चीज़ का इफ्तिताह कर रहे हैं और वो ज़रा हमारे नाज़रीन को बताइएगा। बहुत शुक्रिया जी, आपने मौका दिया। आज आप जिस तरह देख रहे हैं ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट के ऊपर शामिल है। जब ये आपके सामने जो ऑरेंज ट्रेन का ये था 2016-17 में प्रोजेक्ट, तो इसको स्टेज अब दिया था, इसी वजह से दिया गया था कि वर्ल्ड हेरिटेज को नुकसान ना पहुँचे। तो बाकायदा तब ये प्रोजेक्ट शुरू किया गया था इसकी कंजर्वेशन का। तो हमने जो है ये गवर्नमेंट ने और आर्कियोलॉजी डायरेक्टरेट ने इसकी कंजर्वेशन और प्रिजर्वेशन का पूरा काम किया है। यहाँ पर आज हम जो आए हुए इसमें 3 से 4 इवेंट्स थे छोटे छोटे से। एक आपकी बैकग्राउंड पे नज़र आ रहा है, ये इंफॉर्मेशन बोर्ड है। हमारा वर्ल्ड बैंक का एक प्रोजेक्ट है, पंजाब टूरिज्म फॉर इकोनॉमिक ग्रोथ प्रोजेक्ट PTEC। उसके तहत हम तमाम जो हेरिटेज साइट्स हैं या टेक्सला या दूसरी हड़प्पा है या आपके TDCP का पत्रियाटा है या मरी है, इसमें 600 से ज़्यादा डायरेक्शनल और इन्फॉर्मेशन बोर्ड लगा रहे हैं। हाईवेज़ के ऊपर भी, मोटरवेज़ पे भी, ताकि जो भी टूरिस्ट जाता है या विजिटर है उसको दूर से पता चल जाए यहाँ पे ये साइट आ रही है। हिरन मीनार आपने मोटरवे पे देखा, उसकी आपने तस्वीर के साथ लगाया हुआ है, उसकी यही वजह है। तो आज लाहौर में हमने बाकायदा इस यूनेस्को की इस हेरिटेज पे शालामार गार्डन पे इसका इफ्तिताह किया है। पहली चीज़ ये है।
दूसरी चीज़ हमारा मोरक्राफ्ट पवेलियन है जो 1820 में रंजीत सिंह के रूल के में यहाँ पे एक सिविल सर्वेंट थे विलियम मोरक्राफ्ट, उन्होंने यहाँ पे बैठ के, इधर तहखाना है, इसकी बेसमेंट है, वहाँ पे इन्होंने बाकायदा हिस्ट्री लिखी थी इस पूरे इलाके लाहौर की, तो उसको बाकायदा रिस्टोर किया। बिल्कुल बंद पड़ा हुआ था, आर्कियोलॉजी डायरेक्टर ने बड़ी मेहनत करके इसको कंजर्व किया है, प्रोटेक्ट किया है, और आज हमने इसको बेसमेंट को भी देखेंगे, लाइटिंग है, इल्यूमिनेशन है, इनसाइड भी और आउटसाइड भी। तीसरी चीज़ जो है इसी जो पवेलियन विलियम मोरक्राफ्ट का पवेलियन है, इसके ऊपर वाला जो हिस्सा है इसमें हमने एक फ़ोटो गैलरी बनाई है। जो भी आपके विजिटर्स आ रहे हैं, टूरिस्ट आ रहे हैं, डेलीगेशन आ रहे हैं, उनको हिस्ट्री का तो पता चले कि ये पहले क्या था और अब क्या है। सर ये बताइएगा, इन इक़दामात के बाद क्या एक्सपेक्टेशंस है? बाहर का मौसम भी है, आने वाले सीज़न में अभी कोरोना की सूरत हाल में भी, और टूरिस्ट आना चाहते हैं, पाकिस्तान को देखना चाहते हैं, एक्सपेक्टेशंस कितनी हैं? क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि कितने टूरिस्ट आएंगे? देखें, बात यह है कि कोविड की वजह से हमें मुश्किलात आ रही हैं। पिछली बार भी 6-7 महीने हमें टूरिज़म और PHA हमारे गलानी साहब खड़े हैं, इनके पार्क्स वगैरह बंद करने पड़ गए थे, लेकिन उसके बाद जो आपने देखें सितंबर से लेकर मार्च तक बहुत लोग आए हैं। अब ये तीसरी वेव आई है तो फिर हमें खदशा है कि शायद हमें ये बंद करने पड़ जाएंगे। लेकिन ये जो है ना, ये हेरिटेज साइट जो हैं, या जो हमारी थेरो सेहत की साइट हैं, इन्होंने जो PHA ने आज मेला करवाया है, लोग दुनिया पूरी निकली है, फैमिलीज़ निकली हैं, तो इससे नज़र आता है कि हमें डोमेस्टिक टूरिस्ट इतना है और फैमिलीज़ आना चाहती हैं ऐसी जगहों पे, अगर उनको फैसिलिटेट करें। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। इंजीनियर यासिर गिलानी साहब, द PHA चेयरमैन औडेर ज़ेती हल ज़ली चिकमदी हगा चिकल नादियो चेयरमैनशिप तरलासा कड़ा देनो लाहौर खुला लपारा फल किरदार चिकम दे हगा तरसर कई मंग बदू सर खबर कहूँ अच्छी तारीखी बाग बहाले लपारा PHA से किरदार तरसर कई। इंजीनियर साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका। नो डाउट कि आप लोगों ने बहुत ज़्यादा एफर्ट किया है, दूसरे बागात भी हैं, लेकिन ये तारीखी बाग है और इसके लिए PHA हम जो देख रहे हैं कि कितने लश ग्रीन ग्राउंड्स हैं, बागात हैं, शजरकारी मुहिम भी चल रही है। तो क्या इक़दामात किए गए हैं और कितना को होपफुल है कि कितने एक्सपेक्टेड हैं विजिटर्स? बहुत शुक्रिया आपका जी। देखिए, गवर्नमेंट की एक पॉलिसी होती है और प्राइम मिनिस्टर साहब आपको पता है शुरू से फोकस कर रहे हैं, एक तो क्लाइमेट चेंज के ऊपर और दूसरा टूरिज़म हब के ऊपर। उन्हें बिलीव है कि ये पाकिस्तान एक टूरिज़म हॉट स्पॉट है और लोग यहाँ पे आएंगे। लेकिन सिर्फ ये था कि फोकस नहीं था, अभी फोकस किया है, यहाँ पे डिपार्टमेंट्स कर रहे हैं। सेक्रेटरी साहब बता रहे थे कि आर्कियोलॉजी कितना अच्छा काम कर रहा है, और डिपार्टमेंट्स जब ऊपर से इंस्ट्रक्शंस हों, जब ऊपर से एक सोच हो, विजन हो, काम करना है, सारे डिपार्टमेंट्स मिल के काम करते हैं। इसके ग्रीन एरियाज़ को PHA मेंटेन कर रहा है, आर्कियोलॉजी ने बहुत अच्छे तरीके से मेंटेन किया है। ये आपको जो फाउंटेन और फवारे पहले नहीं थे, चल रहे थे, अबंडन हुए थे, सारे ठीक हो रहे हैं। तो जब आपका फोकस हो जाता है, डिपार्टमेंट्स काम करना शुरू करते हैं, तो लोग अट्रैक्शन करते हैं। देखिए इस वक्त इतना खूबसूरत एक यहाँ पे एनवायरनमेंट है, क्लाइमेट है, और दिल खुश होता है आगे। तो बहुत बड़ी तादाद में कर रहे हैं, इंशाल्लाह लोग आएंगे। और ये हेरिटेज है और कौमें अपने हेरिटेज से पहचानी जाती हैं। नाज़रीन को बताइएगा गिलानी साहब कि आजकल आपकी शजरकारी मुहिम किस उसमें जा रही है और शजरकारी के हवाले से क्या पैगाम देना? हमने जी शजरकारी मुहिम में लाहौर में 51 मियावाकी जंगल लगाए हैं, छोटी छोटी जगहों पे हज़ारों की तादाद में दरख्त लगाए हैं। वो 10 गुना ज़्यादा तेज़ी से बड़े होते हैं। इंशाल्लाह वो प्राइम मिनिस्टर साहब ने उसका इफ्तिताह किया था, कल हमारे वो मुकम्मल हो जाएंगे। 51 मियावाकी जंगल हैं और फिर हम 1.5 लाख के करीब हम शजर का दरख्त लगा रहे हैं। और मैं शहरियों को ये कहूँगा कि ये दरख्त लगाएँ, क्योंकि ये जामन है, मेरी और आपकी ज़िंदगी का जामन है, आपके बच्चों की ज़िंदगी का जामन है। हवा तो हम सब ने इसी एक आबो हवा में सांस लेना है, इसलिए दरख्त लगाएँ अपने बच्चों के लिए, अपनी जनरेशन के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। इंजीनियर यासिर गिलानी साहब, द PHA चेयरमैन औडे रिज़ती हल ज़ली चिकमदी हगा रवानी कड़ी दी मंग मौजूद यो द लाहौर दा तारीखी शालामार बाग शातकते सीतासु चिददी पूरा तारीख चिकमदे हगा लिकल शवे दे शाहजहान हुकम बांधे 18 सदी की दा तामीर कर शवे और दा तकरीबन 40 एकड़ बांधे चिकमदे दा मुकम्मल बाग चिकमदे हगा मौजूद दे कदरमंद कतन को नूर वाकमन सर बहु खबर तरीको द शालामार बाग चिकम हालावाल दे हगा हम तास्तो वरांति को द दिसे बता सुमन को कोस वक्त शवे दे यो वड़ी शंत में मंग सर तमासो ने सही यो जहान मनन अस्तासो। कदरमंद कतन को द मेना पस्ता उस्ता बे यो जल हर कलेस तास कुर्बा जमल खान प्रोग्राम तास गोरी कैपिटल रिपोर्ट लाहौर हालावाल मंग दास तखकार को द जिंदा दराने लाहौर मंग सर डायरेक्टर जनरल DG साहब मौजूद थे सर खबर तरीको ची हगा निटोल मामला तो बकम नजरबांदी गोरी। सर बहुत बहुत शुक्रिया। इसमें ग्रामी के हैं आपका और कौन से डिपार्टमेंट से हैं? जी मैं डायरेक्टर जनरल पंजाब आर्कियोलॉजी मोहम्मद इलियास गिल। इलियास भाई, बड़ा तारीखी बाग है लाहौर में, तो वैसे बहुत सारी तारीखी अजायबात हैं, शाही किला है, शालीमार बाग है, लेकिन इसकी अपनी एक अलहदा इनफरादियत है। विजिटर्स के ज़हन में सबसे पहले आता ही शालामार बाग है, लेकिन बदकिस्मती से पिछले दौरे हुकूमतों में हमने देखा कि इसकी इस तरह लुक आफ्टर नहीं थी होती। अब क्या सूरत हाल है बाग की?
सर जो इसकी सिचुएशन है वो तो आपके सामने है। शालामार बाग ना सिर्फ पाकिस्तान में, हिंदुस्तान में, बल्कि ये दुनिया में एक यूनिक चीज़ है। इस जैसा और कोई बाग नहीं है। ये मुग़लों ने 2 बनाए थे, एक श्रीनगर में, एक लाहौर में। तो लाहौर में आप देखें कि ये इसकी जो सर्वाइवल है और ये अगर बचा हुआ है तो इसमें 99% जो ना पंजाब आर्कियोलॉजी को क्रेडिट जाता है कि हम इसकी बड़ी निगरानी कर रहे हैं ताकि हम अपने इस कौमी वर्से को आने वाली नस्लों के लिए महफूज रख सकें। इसमें आज जो आप ये रौनक देख रहे हैं तो ये इसमें 2-3 काम जो है ना हमने आगाज़ किया है। एक तो ये हमने बनाई है मूर क्राफ्ट में पिक्चर गैलरी बनाई है जो इसकी साबिका पोजीशन और आज की जो सूरत हाल है उसको पिक्चराइज करके हमने टूरिस्ट के लिए जो है ना वो मुहैया किया है। एज ए डायरेक्टर आर्कियोलॉजी इलियास भाई, मेरा आपसे सवाल ये है कि शालामार बाग के अलावा आपके डिपार्टमेंट के पास ऑन गोइंग प्रोजेक्ट्स और कौन कौन से हैं? मुस्तकबिल में किन किन तारीख़ी इमारात की बहाली का काम आपके पास है और क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि कितने सयाह इन इमारात को और इन तारीख़ी जगहों को देखने के लिए आएंगे? सर थैंक यू वेरी मच, बड़ा अच्छा क्वेश्चन आपने किया। पंजाब आर्कियोलॉजी बैक वक्त ना सिर्फ शालामार बाग पे काम कर रहे हैं, मकबरा जहांगीर पे काम कर रहे हैं, मकबरा नूरजहां पे कर रहे हैं। अगर आपको मौका मिले तो हिरन मीनार शेखुपुरा में देखिए, हमने वहाँ पे काम अपना शुरू किया हुआ है। द्रावड़ फोर्ट पे कंजर्वेशन का काम बड़े ज़बरदस्त तरीके से जारी है। और इसी तरह मुग़ल गार्डन वाह में जाए और टेक्सला में, ये सारी जगहों पे हमने, और रोहतास फोर्ट में बैक वक्त हमारी स्कीम डेवलपमेंट की चल रही हैं ताकि ये वर्षा आने वाली नस्लों के लिए हम महफूज कर सकें। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। हम आगे की तरफ जाएंगे। कदरमंद गुतन को कि जावेद तास्तखारा की नुदा द लाहौर तारीखी शालामार बाग दे दा पुआरी चिकुमता सुगोरी नुदा वस बहाली कलिशवी दी दिन उड़ांदे दा ढेर ज़्यादा मखतूश सूरत हालू दा रॉयल ट्रेल दे और दगा बारादरी चिकम दानो दगल तबा पुखवा चिकम शाहजहां दौरे हुकूमत की चिकम बादशाहगान बहु या बमलका वनो हगा बकी नास्तल और दगा जीता बा हम मंगजू मंग मक्किजू और तास्त बहकारकऊ आज पदे बाग की नोर सस अट्रैक्शन दी खल्कु सर हम खबर अतरिकऊ ची हगा दी शालामार बाग तब कम नजर बांधी गोरी ओवरऑल द बहाली कम कम कारुना रवान दी दा हर से मंगा तास्त कारकऊ मंग सरो से कदरमंद गतन को दी शालामार बाग के चिकम दे मंग मौजूद यू और दे वक्त चिकम तारीखी उदाहरण तब खमक मौजूद ही मानो दा तारीख दे दे बारा लिखले शवे दे दा पवेलियन दे कमची महाराजा रंजीत सिंह कमची पंजाब हुक्मरान पाते शवे दे नो आगे काल अतल सवशल की चिकम दे हगा दा तामीर कड़े द दी स अहमियत दे दा मंग तास्त खायू द दी अहमियत दा दे ची दी ख्वा सरा दा यो कुएं चिकम दे हगा कनस्तले शवे नो चूंकि पंजाब सूबा की चिकम दा गर्मी बड़े रज़ैत हवा नो हुक्मरान चिकमू महाराजा रंजीत सिंह नो हगा गर्मियान मौसम की जान ला यो आरामदेह और यह कमरा चिकम दा हगा जोड़ा कड़ी वनो हगा दा कमरा वा चरता ची बहगद गर्मियान ओरजो की गर्मियान मौसम की आराम को मंग बदी कमरी तो गुजीगू और तास्त बखकारा को जदी कर कमरे की बा कूलिंग अमल चिकम दे हगा संग के दो वर सर नजदे दा कुएं दे और कुई खास वसल चिकम दे पदी इमारत की दा टोल जाली चिकम दी हगा लगवल शिवी दी चोर सरबा हवा चिकम दा हगा क्रॉस के दला नो दा यो तखलीकु चिकम हागा वक्त की चिकम इंजीनियर जू हगो बकड़ी वनो मंग बलांदी जू और तास्त बखकारा को चिदी कमरे से अहमियत दे और पदी कमरा की कम अक्सुना कम गैलरी चिकम दा हगा जो लकल शिवी दा मंग सरो से नो कदरमंद गतन को फाइनली दे दगा की एंटर शुमा दे कमरी ता दे तयखाना हम वेल के दलेशी दा यो कोसा दी डिजाइनिंग गोरमा और दी की चिकम दा दगा इस्तेमाल शवे दे नो वस हम पदी गर्मी की दा दीवारों चिकम दी हगा बिल्कुल चिकम दे हगा यख दी नो ओवरऑल माता पकी दखनई एहसास की लगे दे दलता चिकम वस दी कंजर्वेशन शवे दे हागे की दी दा दीवारों चिकम दी हगा शो और दी चिकम ओवरऑल लैपिंग दे हगा पकी शवे दे नो दा हगा कमरा दा जी फाइनली मंगा दी कमरे तरह वो रसीदलू और दी कमरे की बा द पंजाब हुक्मरान यानी अतल सवशल की चिकम द पंजाब हुक्मरान महाराजा रंजीत सिंह नो दा द मुगल हुकूमत ना उरुस्ता चिकम दा खबर और नो दा कमरे की बा अग आराम को वस्ता सुकतेशी की जावेद ता उस्ता रखी नो पदे की बरा ता रोशनदान ना स्पेशल जोड़ कर लिशी दी दग रंगी दे सेट यो रोशनदान दगा सेट यो रोशनदान नो दा दरे रोशनदान पदे कम बेश 30 फुट जवरी कमरे की चिकम दी हगा जोड़ कर लिशी दी कि जावेद ता उस्ता रखी नो दा हगा ज़ैद चरता ची वसल नज़दी
دې سړک دا کوې دی او دا کوې چې کوم دی هغه اوس بند کړل شوی دی باوجود د دې چې محکمه آثار قدیمه اوس هم دلته کار چې کوم دی هغه روان کړی دی دا خښتې چې تاسو ګورئ نو دا هغه خښتې دي کومې چې په هغه وخت کې به جوړېدلې په سپیشل طریقې سره دا نری خښتې دي دا خښتې نن سبا چې کوم دي هغه ناپید دي نو د دې کنزرویشن چې کوم دی هغه محکمه آثار قدیمه کړی دی او نن د دې کمرې چې کومه ده پرانسته چې کومه ده هغه وکړل شوه. دې نه علاوه ویلیام مورکرافټ کوم چې یو تاریخدانو د هغه ګیلري چې کوم ده عکسونو ګیلري چې کومه ده د هغې افتتاح هم کړل شوې ده. موږ به بره ځو او تاسو ته به د هغه ګیلري حوال سره سره د شالمار باغ نور چې کوم اټریکشنز دي هغه هم وړاندې کوو خلکو سره به هم خبرې اترې کوو. بره ځو او تاسو ته ښکاره کوو د شالمار باغ نور اټریکشن موږ سره اوسئ. نو فاینلی کتونکو منګه بره راوختلو او دا د شالمار باغ یو بیل جدا اټریکشن کوم چې سیاحانو لپاره مهاراجا رنجیت سنگھ د ګرمینو د ورځې د آرام کمره نو دا څومره جوړه وه دې کې څه بندوبست کړلی شوی دا هر څه موږ تاسو ته ښکاره کړل. پروګرام دویم سیګمنټ کې به موږ اوس دمه اخلو بریک به اخلو او د بریک نه پس به موږ شالمار تاریخي باغ چې کوم دی د دې کې څه اټریکشنز دي کم ځایونه دي چې هغه سیلګرو لپاره ډیر زیات اټریکشن لري دا هر څه به تاسو ته ښکاره کوو. اوس وخت شوی دی یو وړې شنته ته مې موږ سره تماس ونیسئ. یو جهان مننه ستاسو. قدرمندو کتونکو پروګرام کې یو ځل بیا هرکله موجود یو موږ د لاهور تاریخي شالمار باغ کې او دې وخت کې چې کوم تاریخي کمرې سره موجود یم دا مهاراجا رنجیت سنگھ 1800 کې معروف سیاح ویلیام مورکرافټ ته رهایشګاه لپاره چې کوم دی هغه تحفتن ورکړې وه. موږ به دې ګیلري ته چې کوم دی هغه ننوځو او دلته چې کوم اوس محکمه آثار قدیمه د کنزرویشن چې کوم کار کړی دی هغه به تاسو ته ښکاره کوو چې اوس دلته څه رقمه ګیلري چې کومه ده هغه سیاحانو لپاره جوړ کړل شوې ده. نو دننه به ځو او تاسو ته ښکاره کوو چې دلته څه رقمه کار چې کوم دی هغه کړلی شوی دی. نو دا هغه کمره ده ویلیام مورکرافټ ګیلري دې ته ویل کېږي او دلته په دې ګیلري کې هغه عکسونه لګولی شوي دي چې د دې شالمار باغ کنزرویشن نه مخکې څه حالت او اوس څه حالت دی. نو دا پټوان تاسو کتی شئ. نو دا بارادري د هغه مهتابي جھیل چې کوم ورته ویل کېږي. دې نه علاوه دا باغ دی دا ځایونه دي د بارانۍ چې کوم دیوال دی د هغې حالت داسې او دا چې کوم هغې د جھیل هغه چې کوم تخته ده د هغې حالت داسې نو اوس دې کې ډېر زیات کار چې کوم دی هغه شوی دی. محکمه آثار قدیمه د بحالۍ لپاره ډېر زیات کارونه چې کوم دي کړي دي. موږ به مخکې هم ځو او کاره کوو به تاسو ته چې مخکې د چې بارادري ده د هغې څه صورتحال دی دغه رنګې مهتابي جھیل چې کوم دی هغې څه صورتحال دی دغه رنګې آخري تخته چې کومه ده هغه څنګه په کوم ډول جوړه کړل شوې ده او د باغ اوورال څه صورتحال دی. دا یو سیل دی د لاهور تاریخي شالمار باغ چې موږ تاسو ته په نننۍ کیپیټل رپورټ کې کوو. موږ سره اوسئ. منګه دې وخت کې بارادري ته راورسېدلو. نو دا یو ډېر زیات که سیل دپاره زه ووایم خوندور ځای دی اټریکشن پکې ډېر زیات دی. که د دې سیل ځي کې موږ تاسو ته ښکاره کړو نو دا هغه مین اټریکشن دی چې شالمار باغ د هغه ځای نه شروع کېږي د شاهجهان رهایش نه دغه رنګې ملکه رهایش دغه رنګې د مهاراجا رنجیت سنگھ د ورځې آرام ځای دغه رنګې ویلیام مورکرافټ سیاح ته چې کومه کمره ورکړلې شوې وه دا بارادري. دې نه علاوه که موږ جاوید تاسو ته ښکاره کړي نو دې سیټ ته هم دا یو جھیل دی او دا مهتابي جھیل چې کوم دی هغه دې ته ویل کېږي. دلته نن سبا ډېر زیات کار چې کوم دی هغه د دې پاملرنې څارنې لپاره کړلی شوی. نو دا یو بیل جدا اټریکشن دی او که دلته تاسو ته جاوید ښکاره کړي نو دا هغه تخت دی چېرته به چې بادشاهګان چې کوم دی هغه کېناستل دغه رنګې دا منځنی چې کوم تخت دی دغلته به هم محفل چې کوم دی هغه لګېدو. اوورال که دې ځای ته موږ کاره کړو نو دا ګډ چاپېره چې کوم دی هغه بارادري دا د فوارو چې کومه لار ده دغه رویل ټریل دپاره دغه لاره که دې سایډ ته زه تاسو ته ښکاره کړم نو دا هغه تاریخي دیوال دی کوم چې شالمار باغ دی. نو 40 ایکړ په دې باغ کې کور شوی دی او دې سایډ ته که ګورئ نو دا دیوال اوس هم خپل
اصلي حالت کې چې کوم دی هغه موجود دی. دې سیټ ته موږ ګورو نو دا هغه د جیل ته چې کومه لار ده هغه په دې لاره باندې تللې ده. دلته به هم موږ ځو او تاسو ته به ښکاره کوو چې د جیل اصل لاره چې کومه ده هغه کوم ځای باندې ده او د جیل څه صورتحال دی. موږ راکو شروع اوس د دې مهتابي جیل ته. په دې جیل کې که موږ تاسو ته ښکاره کړو نو دې سیټ ته یو تخت چې کوم دی هغه موجود دی. دغه رنګې زما شاته چې کوم په دې جیل په منځ کې چې کوم سنټرل تخت دی هغه هم شته دی. دغه رنګې یوه بارادري او دوه بارادري او دوه بارادري وړي چې کومې دي هغه هم موجود دي او آخري تخت بالکل مخامخ چې کوم دی هغه موجود دی. نو دا په خپل اصلي حالت کې چې کوم دی هغه موجود دی. که جاوید تاسو ته ښکاره کړي نو دا د بارادري د کوم دیوال دی دا هم خپل اصلي حالت کې اوس چې کوم دی موجود دی او دې باندې چې کوم دی محکمه آثار قدیمه چې کوم دی هغه د دې حفاظت او ساتل چې کوم دی هغه ذمہواری ترسره کوي. دغه رنګې یو خبره پکې دی ډېره زیاته اټریکټیو ده او هغه دا چې ګډ چاپیره که دا بارادرین تاسو ګورئ که تخت ګورئ که نور اټریکشنز ګورئ که کمرې پکې ګورئ نو ګډ چاپیره د دې بارادرینو نه ګډ چاپیره باغونه چې کوم دی هغه ضرور موجود دي. ښایسته ښایسته ګلونه چې کوم دی هغه اوس هم لګول شوي دي او په پخوا وختونو کې به هم دا باغونه چې کوم دي همدغه رنګي وو. هغه وخت کې به د دې باچاګانو چې کومه اصلي رهایشګاه وه نو هغه خو شاهي قلعه کې وه نو راتګ دپاره چې کوم اسونه وي هغه به استعمالېدل او دغه لپاره جدا لارې چې کومې دي هغه جوړ کړل شوې وي. کیسا لگا آپ کو یہ خوبصورت باغ؟ हमारा बचपन यहाँ गुजरा। बचपन यहाँ गुजरा? हाँ जी। तो कैसा लगता है यहाँ पर बच्चों के साथ आकर? बहुत अच्छा लगता है, बच्चों को लेके आई दिखाने के लिए। अच्छा, कब पहले याद पड़ता है कि जब छोटे होते थे या जवानी में आया करते थे? हाँ रुझान नहीं, पहले कैसे होता था और अब कैसा है? पहले से बेहतर है, पहले भी बहुत अच्छा था, अच्छा अब भी बहुत प्यारा है। अब ये जो हुकूमत काम कर रही है इसकी सफाई सुथराई ये वो ये करवा रही है, करवा रही है, ये काफी बेहतर कर दिया इन्होंने, ठीक हो गया। इसलिए अच्छा लगता है बच्चों को एंजॉय करते हैं यहाँ पर आकर इंशाल्लाह। हाँ जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। قدرمنو کتونکو دا زنانه دلته ماشومانو سره چې کومه دا فیملی سره راغلی وه او د دوی دا وینا وه چې اوس ډېر زیات ډیولپمنټ کار چې کوم دی هغه په دې باغونو کې کړی شوی دی. اوورال دا د لاهور تاریخي شالمار باغ دی. موږ به اوس بهر طرف ته ځو او بهر به تاسو ته ښکاره کوو چې هلته نور څه اټریکشنز دي. دلته به ځو او دا هغه د اوبه چې کومې دي د جیل هغه به دلته راتلې دغه ځای باندې به بیا کته راکوزېدلې نو دا به دلته به بادشاهګان راتلل او بیا به خپل ملکاو سره خپل ماشومانو سره خپل فیملی سره به هغو مازدیګرۍ چې کوم دی هغه دلته تېروو. موږ مخکې ځو او دغلته به اگزیټ پوینټ باندې چې دغلته څه اټریکشنز دي دا به هم تاسو ته ښکاره کوو. موږ سره اوسئ. جی قدرمندو کتونکو شالمار باغ کې موږ موجود یو. لاهور تاریخي شالمار باغ د شاهجهان دور حکومت کو جوړ شوی او دا ښکلا دا ښکلي باغونه بارادري سیل موږ تاسو باندې وکړو. دې نه علاوه موږ تاسو ته مهتابي جهیل چې کوم دی هغه هم ښکاره کړو. آخري تخت چې کوم دی هغه. دې نه علاوه چې کوم حفاظتي برجۍ دي د دې حال احوال موږ تاسو ته ښکاره کړو. دې سایډ ته چې موږ ګورو نو دا ګس لاس ته او ښي لاس ته دواړه طرف ته چې کوم دی هغه باغات دي. نه په دې باغ کې د ویلیام مورکرافټ چې کومه ګیلري وه کوم چې سیاح و د هغې پرانسته وه. مشران چې کوم دي د پی ایچ ای هغه دغه رنګې سیکټري سیاحت دې نه علاوه ډایرکټر جنرال محکمه آثار قدیمه نو هغه ټول دلته موجود یو. موږ سره خبرې اترې هم وکړلې او د دې باغ تاریخي اهمیت د دې پاملرنه کنزرویشن او راتلونکي صلاح عمل دی د دې په معامله باندې موږ سره خپل خیالات چې کوم دی هغه شریک کړل. موږ د دې لاهور تاریخي باغ سیل تاسو باندې وکړو چې ورته شالمار باغ ویل کېږي. پخوا وختونو کې په تیر دور حکومتونو کې د دې باغ چې کوم حفاظت و هغه رنګ نه و. ډېر خسته حالي ښکارو کو هغه د بار دیوالونه و که دننه بارادري وه که دا ځای و که باغونه و که دغه ویلیام مورکرافټ ګیلري وه او که نور ځایونه و نو دا ډېر زیات خسته حاله شوی و. په دغه باندې عدالت چې کوم دی هغه نوټس هم اخیستی و. اوس باوجود د دې چې مخامخ اورنج لاین ټرین چې کوم دی هغه تیریږي لګی دی د لاهور دا تاریخي شالمار باغ په خپل اصلي حالت کې چې کوم دی هغه موجود دی. کنزرویشن بحالي کار وختن فوختن چې کوم دی هغه محکمه آثار قدیمه کوي. ولې نن سبا کووډ له وجه کرونا وایرس له وجه د سیاحانو چې کوم شمېره ده هغه رنګ نه ده لکه څنګه چې پکار ده. قدرمندو کتونکو دا اوس موږ نننی پروګرام د لاهور تاریخي شالمار باغ سیل تاسو باندې موږ وکړو. امید ده چې تاسو به خوند ورته کړی وي. ستاسو تجاویز او آرا په انتظار کې به یو موږ طلب رفتې په قربا زمل خان لور کې اجازت
ले लो ये अल्लाह पामान।